अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह की रहमत से ठीक ही होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं काफ़ी लेट हो जाता हूँ वीडियो अपलोड करने में। कुछ एक मैंने सोचा भी था टॉपिक, वो उस पर भी मैं नहीं बना पा रहा हूँ। वक्त की थोड़ा कम मिल पा रहा है मुझे। तो आज सुकून कल्ब का लाजवाब नुस्खा, थोड़ा उसके बारे में छोटी सी बात करते हैं कि सुकून कल्ब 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 किसे कहते हैं उर्दू में। कल्ब के यानी मतलब होता है दिल, सुकून कल्ब। तो सुकून कल्ब का लाजवाब नुस्खा। सुकून कैसे मिलेगा, अच्छा सुकून। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कितनी तस्कीन वाबिस्ता है तेरे नाम के साथ, नींद कांटों पे भी आ जाती है आराम के साथ। क्या अशार है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद में कुछ ऐसा लुत्फ़ और मज़ा है कि इंसान की सब परेशानियां दूर हो जाती हैं। चुनांचे कुरान मजीद में फरमाया गया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। इसका तर्जुमा है, जान लो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद के साथ दिलों का इत्मीनान वाबिस्ता है। जो अल्लाह का ज़िक्र करते रहेंगे तो जो भी परेशानियाँ तकलीफ़ है वो टल भी जाएंगी और फिर उसमें सुकून भी मिलेगा हमें। साथ साथ में चाय भी, सर्दी बहुत है तो सर्दी में चाय का अलग ही मज़ा है। तो क्या था, क्या दुआ थी वो, क्या अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। जान लो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद के साथ दिलों का इत्मीनान वाबिस्ता है। या ज़िक्र इलाही से सुकून मिलने की वजह, अल्लाह के ज़िक्र के अंदर एक फ़नाइयत है और इसी फ़नाइयत के ज़रिए इंसान के गम दूर होते हैं, जिससे उसके दिल को सुकून मिलता है। क्या है, अल्लाह के ज़िक्र के अंदर एक फ़नाइयत है और उसी फ़नाइयत के ज़रिए इंसान के गम दूर होते हैं, जिससे इसके दिल को सुकून मिलता है और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत में आगे बढ़ता रहता है। इसीलिए ज़िक्र करने की बार बार ताकीद की जाती है। एक बार मैं दोबारा पढ़ता हूँ उसके बाद। जिससे इसके दिल को सुकून मिलता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत में आगे बढ़ता रहता है। मतलब अगर हमें किसी चीज़ में सुकून मिलेगा, पीस मिलेगा, तो हमारा खुद ही मन करेगा कि थोड़ा अपने माइंड को रिलैक्स करके और फिर वही चीज़ करते रहो जिसमें आपको अच्छा लग रहा है, सुकून मिल रहा है। तो अल्लाह का ज़िक्र सबसे अव्वल है। तो इसीलिए ज़िक्र करने की बार बार ताकीद की जाती है, मतलब बार बार ज़िक्र करने के लिए बोला जाता है। अगर हम अल्लाह का ज़िक्र कसरत से और बाकायदगी से के साथ करेंगे तो हमें दीन और दुनिया दोनों में फ़ायदा होगा। तो अल्लाह का ज़िक्र हमें कसरत से करना है, बार बार करना है, तो हमें दिल का भी सुकून मिलेगा और दीन और दुनिया दोनों में कामयाबी मिलेगी। यकीन के साथ करना है और आज़मा के देखना है, क्योंकि जब तक हम कोई चीज़ करते नहीं हैं तो हमें उसका पता नहीं चलता कि इससे क्या फ़ायदे हैं। तो फ़ायदे तभी पता चलेंगे जब हम वो चीज़ करेंगे। और इसमें क्या लिखा है, अगर हम अल्लाह का ज़िक्र
کثرت سے اور باقاعدگی سے کے ساتھ کریں گے تو ہمیں دین اور دنیا دونوں میں فائدہ ہوگا. مطلب ایک ٹائم بنا کہ اس کا ان کا ذکر کیا کریں. جیسے نمازوں کی پابندی ہے اس میں کیا لکھا ہے باقاعدگی کے ساتھ. تو نماز بھی ہم ٹائم پہ پڑھتے ہیں تو اسی طرح سے ہر چیز کی ایک ٹائم باندھ لیں اور پھر اس ٹائم ذکر کریں. دن میں ایک تسبیح تو کم سے کم استغفار کی پڑھنی ہی چاہیے ہمیں. اس کا معمول بنا لینا چاہیے. تو اب تو یہ بات سائنس سے بھی ثابت ہو چکی ہے اگر ہم اللہ کا ذکر کثرت سے اور باقاعدگی کے ساتھ کریں گے تو ہمیں دین و دنیا دونوں میں فائدہ ہوگا. اب تو یہ بات سائنس سے بھی ثابت ہو چکی ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ذکر اللہ شفاء القلوب. اللہ کی یاد دلوں کے لیے شفا ہے. تو جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہوگی انہوں نے ریسرچ کر کے ہی یہ بنایا ہوگا, لکھا ہوگا. جو یہ سائنس والی بات تھی اس میں کہ مطلب سائنس والی بات مجھے لگ رہا ہے اس لیے بولی گئی ہوگی کہ جب تک انسان کو مطلب پیس آف مائنڈ اس کا نہیں ہوگا تب تک وہ سکون میں نہیں رہ سکتا. تو دین اور دنیا دونوں میں فائدہ ہوگا. مطلب اگر ہم کچھ باقاعدگی کے ساتھ مطلب ایک روٹین بنا کے ہم کوئی کام کریں گے اور اس روٹین کو فالو کریں گے تو ہمارے جو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں یاد نہیں رہتا, ہم کر نہیں پاتے ہیں, تو اس کی وجہ سے ہمارا دماغ تھوڑا سا انسٹیبل رہتا ہے. تو اگر ہمارا روٹین ہمارا پراپر رہے گا, ہم اس روٹین پہ چلیں گے تو بائی ڈیفالٹ ہماری باڈی جو ہے وہ ریلیکس رہے گی اور ہمیں فالتو کی ٹینشن نہیں رہے گی. کیونکہ ہم جو ہم نے روٹین بنا رکھا ہے, جوٹ ڈاؤن کر رکھا ہے, اس کو ہم فالو کر رہے ہیں اس روٹین کو, تو وہ روٹین کے ساتھ ہمارے دل میں سکون بھی آ جائے گا. سکون بھی جو آ جائے گا تو سکون تو آٹومیٹیکلی وہ ہمارا دل مطمئن ہو جائے گا. سکون قلب کی جو بات ہوئی ہے تو دو اس میں آیتیں ہیں شاید. ایک آیت ہے قرآن کی, یہ جو اوپر تھی ہماری الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, جان لو کہ اللہ رب العزت کی یاد کے ساتھ دلوں کا اطمینان وابستہ ہے. اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا ذکر اللہ شفاء القلوب, اللہ کی یاد دلوں کے لیے شفا ہے. تو یہ سکون قلب کے بارے میں بات ہوئی ہماری آج. باقی آئندہ آنے والی ویڈیو میں کچھ کسی اور ٹاپک پہ پڑھیں گے یا کہ ابھی کے لیے اتنا ہی کرتے ہیں دوستوں. پھر ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اور جو چائے والے دوست ہیں ہمارے وہ چائے پیتے رہیں ہیں, کیونکہ چائے بہت مطلب جو لوگ چائے کے وہ ہوتے شوقین, وہ چائے والے اپنے دوست ڈھونڈ لیتے ہیں اور مطلب ہر ٹائم انہیں بس چائے چاہیے ہوتی ہے. صبح چائے, شام میں چائے, پھر کچھ نہیں ہے چلو پھر چائے پی لو. تو اسی طرح سے میں بھی تھوڑا سا ہو گیا ہوں. تو چائے پیتے پیتے اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں. چلیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.